बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैफ रहमान अपनी यूट्यूब चैनल में आप लोगों से मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की खैरियत, सलमियत और ख़ुद मुख्तियारी के लिए हमेशा की तरह दुआ गो रहेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लाइक ज़रूर कीजिए और अपने राय का भी इजहार ज़रूर कीजिए, क्योंकि इससे हमें अपनी गलतियों का पता चलता है। सियासत में आज ईद का तीसरा दिन है और एक प्रोग्राम हुआ कमरान शाहिद के साथ। हामिद मीर उसमें मेहमान थे। हामिद मीर से बहुत सारे लोगों के इख्तिलाफ़ात भी हो सकते हैं, मेरे भी हैं, हर किसी के हैं, लेकिन वो एक पुराना तज्ज़ियाकार है, सीनियर एंकर पर्सन है, तो उसे इख्तिलाफ़ात अपनी जगह, लेकिन एक जर्नलिस्ट एक माना हुआ है, उसके नाते काफ़ी मालूमात भी उसको होती है। तो उससे इलेक्शन के हवाले से पूछा गया कि इलेक्शन कब होने हैं। तो हामिद मीर ने बताया, उसने दो बातें की कि एक तो 2023 इलेक्शन का साल है, होने चाहिए। दूसरी बात उसने ये की कि एक वफाकी वज़ीर ने मुझे बताया कि मुझे ख़ुद भी नहीं मालूम कि इलेक्शन कब होने हैं। तो अब यहाँ एक सवाल उठ खड़ा होता है कि PDM वाले या इम्पोर्टेड हुकूमत या ये मौजूदा हुकूमत इतनी कमज़ोर है कि इनकी वफाकी वज़रा को यानी हुकूमत को ख़ुद भी नहीं मालूम कि इलेक्शन कब होने हैं, कैसे होने हैं, किस तारीख़ को होने हैं। हालांकि शहबाज शरीफ ने बता दिया है कि टाइम पूरा होती ही मैं मतलब हुकूमत हम छोड़ेंगे, लेकिन इसके बावजूद भी हुकूमत को नहीं मालूम कि इलेक्शन कब होने हैं। तो यहाँ वो मुझे अनवर मकसूद साहब का एक फ़िक्रा याद आ रहा है। उसने कहा था कि इलेक्शन कब होने हैं अल्लाह को भी नहीं मालूम, लेकिन हमारी फ़ौज को मालूम है। अगर वो बता दें कि इलेक्शन कब होने हैं तो बहुत ही मतलब एक जुमले में बहुत ही एक फ़लसफ़ा, एक मुकम्मल एक मज़मून छुपा हुआ है। तो बहर क्या ये इतनी कमज़ोर हुकूमत है कि इनको अपनी हुकूमत में होते हुए इलेक्शन का नहीं मालूम कि कब होने हैं। तो बहर क्या एक बात तो ये की। दूसरी बात उसने ये भी की कि 2018 का भी हमें मालूम था कि रिज़ल्ट कैसे आएगा। अब ये उसकी सही गलत मैं इससे मुतफ़िक नहीं हूँ कि उसको मालूम था, लेकिन अब भी वो कह रहे हैं कि 2023 में भी हमें मालूम है कि रिज़ल्ट कैसे आने हैं। बर क्या उसने शहबाज शरीफ की तरफ इशारा किया कि शायद हमारे आने वाला वज़ीर-ए-आज़म भी शहबाज शरीफ हो, लेकिन मैं बिल्कुल इस बात से इत्तेफाक नहीं करता। हाँ, इस बात से मुझे बिल्कुल 100% इत्तेफाक है कि PDM हुकूमत को ख़ुद भी नहीं मालूम कि इलेक्शन कब होने हैं। दूसरी बात मैं आप लोगों के सामने पेश कर लेता हूँ, वो ये है कि एक वीडियो है और उसमें मैं आप लोगों को ये कोशिश करूँगा कि नून लीग हमेशा उसका एक वतीरा रहा है कि हमेशा पीछे से वार करती है, ये वो जमात है। और इन लोगों को अब मालूम है कि पाकिस्तानी अवाम तो हमसे है नाराज़, ओवरसीज़ तो मज़ीद बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। तो उन्होंने कोशिश की कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो किसी भी तरीके से मना लिए जाएँ और हमारे पलड़े में उसका वज़न आ जाए। तो इन्होंने कुछ फिर कोशिशें शुरू की। तो कोशिशों में ये हुआ कि उन्होंने अपनी वफाकी वज़रा और अपने एक जो उसका एक चैन होता है उसके थ्रू वफाकी वज़रा के थ्रू या उस चैन के थ्रू ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो अहदेदारान हैं उससे फिर बात शुरू की। तो उन्होंने कहा कि देखो ओवरसीज़ पाकिस्तानी इस हुकूमत से हद से ज़्यादा नाराज़ हैं, क्योंकि एक तरफ अगर हम उसको मनाने की कोशिश करेंगे तो वो कहेंगे कि हमारे घरों में छापे मारे जा रहे हैं, हमारे घरों का चादर चारदीवारी का ख्याल किया जा रहा है, हम कैसे इस हुकूमत को तस्लीम कर लें, इस हुकूमत पर एतमाद करें या इस हुकूमत को आने वाले इलेक्शन में वोट दे दें। तो ये बात जब शहबाज शरीफ को पहुंची तो शहबाज शरीफ ने मतलब एक सीनियर तज्ज़ियाकार है उसके बकौल कि वो वीडियो मौजूद है, उसने कहा कि आप इन लोगों को समझाएं कि ये जो है ना घरों में छापे मारने वाले हम नहीं हैं, ये वो लोग हैं। तो मतलब उन लोगों के बारे में बताओ कि वो लोग हैं, तासुर दे दे, बल्कि हकीकत बता दें कि ये हम नहीं हैं, हम नहीं कर रहे, वो सब कुछ वो कर रहे हैं। तो इस पर जब ये बात वहाँ ओवरसीज़ जो है ना पाकिस्तानियों के अहदेदारान को पहुँची तो उन्हें कहा कि फिर तो सही है, अगर वो कर रहे हैं तो फिर शहबाज शरीफ को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए और प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ साफ बतानी चाहिए और हमारे पास एक बयानिया आ जाएगा, हम ओवरसीज़ को भी मना लेंगे और पाकिस्तान में भी बहुत सारे लोग
اس بات کو تسلیم بھی کر لیں گے اور آپ کا ووٹ بینک بھی بڑھ جائے گا۔ تو اس پر پھر جو ہے نا کچھ ایک میٹنگ جو تھی اس میں ایک بہت مانے ہوئے سینئر سیاستدانوں نے کہا کہ نہیں، ہمارا بیڑا غرق کر رہے ہیں یہ بات کرتے ہوئے، جو بچی کچی عزت ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا اور ہمارے اوپر پھر کیا گزرے گی اس کا خیال نہیں ہے۔ تو باہر کیا یہ بہت ہی ایک پریشان کن حالت ہے ان لوگوں کی، کیونکہ ان لوگوں کو کمپین چلانے کے لیے کوئی بیانیہ نہیں ہے۔ یہ لوگ جائیں گے، اس کے ابھی وفاقی وزراء، میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ جو اسمبلی کے ممبران ہیں وہ خود جانے سے کترارے، بلکہ جانے سے انکار کیا کہ ہم کیسے جائیں اپنے حلقوں میں، کیا کہیں گے۔ ابھی جو IMF کا وہ ہوا ہے معاہدہ ہوا ہے اس میں تو مزید مہنگائی آ چکی ہے اور مزید مہنگائی آنے والی ہے، تو یہ لوگ تو مزید ڈوب گئے ہیں۔ تو پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، ان لوگوں کو پتہ نہیں کون مشورے دے رہے ہیں۔ لہٰذا یہاں تک تو بات پہنچ چکی ہے کہ یہ لوگ اب ان لوگوں کے خلاف اب اگر بیانیہ بھیا کچھ کہیں گے تو بیانیہ اس کا بنے گا، بصورت دیگر ان لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ چلتے ہیں تیسری خبر کے پاس۔ پرویز خٹک کو PTI کی طرف سے یا عمران خان کی طرف سے شوکاز نوٹس جو بھیجا گیا تھا سب کو معلوم ہے، لیکن اب چونکہ پرویز خٹک نے اس شوکاز نوٹس پر جو جواب دیا ہے یا اظہار کیا ہے، اس نے کہا کہ میں سرکاری ملازم ہوں کہ مجھے شوکاز نوٹس بھیجتے ہیں اور میں اس کا جواب دے دوں۔ یعنی اس جواب کا مطلب یہ ہے کہ اب اس نے PTI سے اصل میں راستے جدا کیے ہیں، جتنا وہ پہلے تو اس نے عہدے سے کیا تھا، لیکن اب اصل میں وہ عہدے سے نہیں، وہ سوچے سمجھے سازش کے تحت عہدہ چھوڑ کے PTI میں رہتے ہوئے تاکہ مزید لوگ خراب کر لے PTI میں رہ کر، تو اس لیے اس کو شوکاز نوٹس بھی بھیجا تھا کہ آپ اس طرح نہ کریں، ایک ہفتے میں جواب دے دیں۔ تو اب پرویز خٹک بالکل سرکاری ملازم تو نہیں ہے، لیکن PTI کے ورکر ہونے کے ناطے اس کو جواب دینا پڑتا ہے یا دینا پڑے گا، لیکن جب نہیں دے رہے تو سمجھو کہ اس کے تیور کچھ اور طرف ہے، اور اس انداز سے بھی اندازہ لگائیں کہ وہ آگے مزید کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اور اس نے یہ کہا ہے کہ میں جواب نہیں دے رہا اور آنے والے وقت میں بتاؤں گا کہ اپنا لائحہ عمل بھی دوں گا کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ ویسے تو آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ پنجاب نون لیگ کا تا اب نہیں ہے، سندھ تا، اور دیکھتے ہیں ہے کہ نہیں ہے، آنے والے الیکشن میں پتہ چلے گا، لیکن PK جو ہے PTI کا تا اور ہے، یہ تو ایک بالکل 100% صحیح بات ہے، پنجاب میں بھی یہی پوزیشن ہے۔ تو اب پرویز خٹک کا جو پروگرام ہے، کیونکہ پنجاب میں تو استحکام آ چکا ہے، اب ان لوگوں کا پروگرام ہے کہ PK میں بھی استحکام آ جائے، اور وہ پرویز خٹک کے تھرو وہاں جہانگیر ترین علیم خان کے تھرو استحکام لا رہے ہیں، یہاں پرویز خٹک کے تھرو استحکام لا رہے ہیں، لیکن یہ کتنا کامیاب ہوگا آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن جو مجھے اور یہاں کا ماحول سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں عمران خان کے علاوہ کسی کو کوئی قبول نہیں ہے، صرف اور صرف عمران خان، اور عمران خان جس کو ٹکٹ دیں گے، جس کے سامنے عمران خان کے پارٹی کا نشان ہوگا جو بلہ ہے، وہی کامیاب ہوگے۔ اب نہ پرویز خٹک کا جادو چلتا ہے، نہ شیرپاؤ کا چلتا ہے، نہ AP کا چلتا ہے، نہ JUIF کا چلتا ہے، کسی کا بھی نہیں چلنے والا۔ بھر کیا تیسرے دن لاکھوں لوگوں نے PTI کے جھنڈے اپنے گھروں میں لگائے، دیہاتوں میں لگائے، شہروں میں لگائے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہی ایک ہے کہ PTI سے اظہار یکجہتی کا یہ مطلب ہے مختلف طریقے ہیں۔ اب کوئی کنونشن نہیں ہے، کوئی جلسہ نہیں ہے، جلوس نہیں ہے، تو صرف یہ ایک حربہ ہے کہ اب یہ لوگ جھنڈے جو DP ہیں انہوں نے فیس بک، سوشل میڈیا پر سب نے تبدیل کے، یعنی ہر جگہ PTI جھنڈا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ ایک اظہار یکجہتی ہے، اور اسے ہمیں اندازہ لگتا ہے کہ PTI کے ورکر ابھی تک عمران خان کو چھوڑنے پر راضی نہیں ہیں، بلکہ عمران خان کے ساتھ مضبوط ہو چکے ہیں، اور آنے والے الیکشن میں بھی اس کا پتہ چلے گا۔ امید ہے ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے۔ چینل کا پاکستان زندہ باد۔